कराची के लिए जो पैकेज लेके आए हैं वो एक तारीखी पैकेज है। 1100 अरब रुपए का पैकेज लेके आए हैं। इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी पूल कर रही है और फेडरल गवर्नमेंट भी। पेंडिंग मसले थे कराची के, वो इंशाल्लाह अब हम हल करेंगे। एक शॉर्ट टर्म प्लान है जो कि 1 साल के अंदर है, फिर एक मीडियम है, और फिर जो लॉन्ग टर्म प्लान वो ज़्यादा से ज़्यादा हमने 3 साल का रखा है। 1 साल के अंदर पहला फेज़ और 3 साल में सारे फेजेस ख़त्म हो जाएंगे। किरची कराची के जख्मों पर मरहम। 1113 अरब के तारीखी पैकेज का ऐलान। मसाइल के हल के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी बन गई। विफाक शहर के नाले साफ करेगा। अतराफ में बसने वालों को मुतबादिल की फराहमी सिंध हुकूमत के जिम्मे। सीवरेज सिस्टम की बेहतरी, सर्कुलर रेलवे की बहाली, मैस ट्रांजिट और सड़कों की तामीर के मंसूबे भी शामिल। ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर इजलास में बड़े फैसले। मास ट्रांजिट, रेल और रोड ट्रांसपोर्ट के लिए 572 अरब मुख्तस। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और निकासी आब पर 267 अरब खर्च करने का प्लान। सीवरेज ट्रीटमेंट पर 141 अरब और वाटर सप्लाई मंसूबों पर 92 अरब रुपए खर्च होंगे। सड़कों की बहाली और तामीर के लिए 41 अरब के फंड्स। कराची पैकेज की तफसीलात जारी। शहर कायद की किस्मत बदलने का आज़म। वज़ीर आज़म का खुसूसी दौरा कराची। बारिशों से मुतासरा इलाकों का फज़ाई जायजा। मुस्तकिल बुनियादों पर मसाइल हल करने का फैसला कर लिया। शहर के बासियों को जल्द रिलीफ मिलेगा। इमरान खान की मीडिया ब्रीफिंग। मसाइल के हल के लिए विफाकी सूबाई हुकूमत और पाक फौज की मौजूदगी खुशाइंद। हालिया नुकसानात के अजाले के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की यकीन दहानी। कराची की सूरत हाल पर आला सतही इजलास में गवर्नर, वज़ीर आला सिंध, DG ISI, कोर कमांडर कराची, विफाकी और सूबाई वुज़रा की भी शिरकत। वज़ीर आज़म से मुत्तहिदा वफ्द की मुलाकात। कराची के मसाइल के हल के लिए मुमकिना तजावीज़ पर मुशावरत। पीर सदरुद्दीन शाह का भी ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के हवाले से तबादला ख्याल। इमरान खान से बिजनेस कम्युनिटी के वफ्द की भी बैठक। वज़ीर आज़म के आते ही सिंध हुकूमत भी जाग उठी। साईं सरकार कराची के लिए पीपल्स प्रोग्राम सामने ले आई। पानी के 5 मंसूबे भी शामिल। प्रोजेक्ट 3 और 2 साल की मुद्दत में मुकम्मल करने का ऐलान। सिंध हुकूमत का एक और अहम इकदाम। सेक्रेटरी बल्दियात इफ्तिखार शलवानी को एडमिनिस्ट्रेटर कराची लगाने का फैसला। चंद रोज कबल कमिश्नर के ओहदे से हटाया गया था। नोटिफिकेशन जल्द जारी होने का इम्कान। किमाड़ी कराची का 7वां जिला बन गया। बल्दिया, साइट, किमाड़ी और माड़ीपुर सब डिवीजन शामिल। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। बारह साला तवील इक़्तिदार में शहर तबाह। कराची के अवाम को सिंध हुकूमत के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। वज़ीर आज़म बतौर सनती शहर कराची की हकीकी शनाख्त बहाल करने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज। बड़ी खुशी हुई कि शहबाज शरीफ जो हैं उनको भी कराची के शहरियों का दर्द उनके दिल में जागा। वो कराची के उन मुकामात पे जहाँ लोगों को मुश्किलात थी वहाँ जाने के बजाय वो गए जरदारी साहब के पास और उसके बाद सारे पाकिस्तान ने वो तारीखी मनाजिर देखे कि कैसे उन्होंने कराची की सड़कों में घसीटा जरदारी साहब को। वो तो सियासत करके वापस चले गए। शहबाज शरीफ सियासत चमकाने कराची आए। नून लीगी सदर ने जरदारी को सड़कों पर कैसे घसीटा, अवाम ने अपनी आंखों से देख लिया। असद उमर की तनकीद। पीने के साफ पानी की किल्लत, सिवरेज और तजावुजात शहर के बड़े मसाइल करार। देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक मालिकान उसे चलाने के अहल भी हैं कि नहीं। वजीरे मंसूबाबंदी की गुफ्तगू। उनके मुआलजीन सर्टिफाई करेंगे कि वो
علاج مکمل ہو گیا ہے، وہ صحت یاب ہیں تو وہ واپس آ جائیں گے. جو ان کے علاج کی سٹیٹس ہے اور جو ان کی رپورٹس ہیں وہ عدالت کے اندر سبمٹ کرائی جائیں گی. پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک قائد ہے، اس کا نام نواز شریف ہے. نواز شریف سرنڈر کریں گے یا نہیں؟ صورتحال واضح ہو گئی. سابق وزیر اعظم پہلے علاج مکمل کرائیں گے پھر واپس آئیں گے. احسن اقبال نے صاف صاف بتا دیا، نون لیگی قائد قوم کا اثاثہ، زندگی اور صحت پر سمجھوتا نہیں ہو سکتا. پارٹی کے سیکرٹری جنرل کی لاہور میں پریس کانفرنس. ان کی سیاست جو ہے ان کے گھر میں قید ہو گئی ہے، کیونکہ جتنا مرضی یہ چھپا لیں، جو پتھراؤ والی پارٹی ہے وہ بات چیت اور مذاکرات والی پارٹی کے ساتھ نہیں چلنے کے لیے تیار. مریم صاحبہ جب گئی ہیں عدالت میں تو نون لیگ ساری گئی ہے، شین لیگ ان کے ساتھ نہیں گئی. 10 نومبر کو اگر نواز شریف آ جاتا ہے تو اس کی سیاست میں بہتری آ سکتی ہے. اے پی سی ٹینٹ ہے، فش ہے. اے پی سی کھایا پیا منہ صاف کیا. نون لیگ کی سیاست ان کے گھر میں قید، نواز شریف واپس نہ آئے تو پارٹی تقسیم ہو جائے گی. شیخ رشید کا پھر دعویٰ، اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس سے کچھ نہیں نکلے گا. وزیر اعظم کے دورہ کراچی سے بڑی تبدیلی کی توقع ہے. وزیر ریلوے کی گفتگو. غیر آئینی طریقے سے اقتدار میں آنے والے مدت کیسے پوری کر سکتے ہیں؟ ریلوے آئے روز حادثات کا شکار. شیخ رشید اپوزیشن کے بجائے اپنی وزارت پر توجہ دیں، رانا ثناء اللہ کا مشورہ. اپوزیشن کی مجوزہ آل پارٹیز کانفرنس پر مشاورت. لاہور میں شہباز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کی بڑی بیٹھک. ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال، حکومت مخالف جد و جہد کے لیے رہبر کمیٹی کے فیصلوں پر بھی غور. بارش گزر چکی، کراچی کے مسائل جوں کے توں. ملی ندی پھر بھی بھر گئی، پانی اوور فلو. کورنگی کازوے بند، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا. ٹریفک کو گودام چورنگی کی طرف موڑ دیا گیا. سندھ اسمبلی کی بیسمنٹ میں بارش کا پانی اب بھی موجود. یہاں کی حالت دیکھ کر اندازہ لگا لیں کہ صوبے کی کیا حالت ہوگی. خرم شیر زمان اور حلیم عادل شیخ کی سندھ حکومت پر تنقید. پی ٹی آئی کی حکومت نے گزشتہ 2 سالوں میں بھی اس ملک کے لیے بھی، سندھ کے لیے بھی اور کراچی کے لیے بھی کچھ نہیں کیا. نئے اعلانات کی ضرورت نہیں ہے، پیسے سے زیادہ اس شہر کو اچھی حکمرانی کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی 50 سال سے سندھ، ایم کیو ایم 30 سال سے کراچی پر قابض. کرپشن کے مقابلے نے شہر قائد کو دلدل بنا دیا. کراچی کو نئے اعلانات کی نہیں، اچھی حکمرانی کی ضرورت ہے. سراج الحق کا تقریب سے خطاب. بارشوں سے تباہی، سندھ اور بلوچستان کو ملانے والا ہب ندی کا پل خستہ حال. پلروں کو شدید نقصان، لیوس فورس تعینات کر دی گئی. تعمیر و مرمت این ایچ اے کی ذمہ داری ہے. لیاقت شہبانی کا موقف، ساخت اور سٹرکچر کے لحاظ سے پل مستحکم ہے. ترجمان این ایچ اے کا جواب. دریائے چناب میں پانی کی سطح مسلسل بلند. شجاع آباد کے قریب 1.5 لاکھ سے زائد کیوسک کا ریلا. درجنوں بستیاں زیر آب، مکین سیلاب میں پھنس گئے. ہزاروں ایکڑ رقبے پر کھڑی فصلیں بھی تباہ. مٹھن کوٹ میں دریائے سندھ کی تباہی، کئی دیہات ڈوب گئے. کوئی ریاست یک طرفہ طور پر ایجنڈا نہیں بدل سکتی، مودی سرکار کو کرارا جواب. چینی صدر کا دورہ پاکستان منسوخ نہیں ہوا. تاریخوں کے تعین کے لیے پاک چین سفارتی ضابطے جاری ہیں. موسم سرما میں شی جن پنگ کی آمد کا شیڈیول طے کیا جا رہا ہے. سفارتی ذرائع. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کا ماسکو کا دورہ. روسی چیف آف جنرل اسٹاف سے ملاقات. باہمی تعاون اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال.
हर घड़ी तैयार कामरान हैं हम। यौम दिफा की मुनासिबत से शहदा को खिराज अकीदत। पाकिस्तान की मुसल्लह वाच का दिफा वतन का अज़्म। हमारे शहदा हमारे हीरो हैं। DGISPR। चौबीस घंटों के दौरान कोरोना से 5 अमवात। मुल्क भर में 2,98,025 मरीज। एक्टिव केसेस की तादाद 9,132 हो गई।